चौथा फ़ायदा ये होगा कि वायरसेस और जेनेटिकली इंजीनियर्ड बीमारियों से ऐसे लोगों को हलाक कर दिया जाएगा जो इनकी नज़र में सोसाइटी पे बोझ हैं या जिनकी लेबर प्रोडक्टिविटी बहुत कम है। इस अंदाज से उन्हें जवान ताकतवर लेबर फोर्स लंबे अरसे तक मैसर रहा करेगी जिसको वो इस्तेमाल कर सकेंगे। इस नुक्ता पर मज़ीद तहकीक के लिए ट्रांसह्यूमनिज़म पे रिसर्च कीजिए। यूट्यूब पे चंद अहम वीडियोज़ इस पे मौजूद हैं। दुनिया की आबादी कम करने के लिए मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल किए जाएंगे, जिनमें इलाकाई और आलमी जंगें, फ़ास्ट फूड्स और केमिकल ज़्यादा पैक्ड खाने और मशरूबात का इस्तेमाल करना, मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनियों के ज़रिए शदीद मगर खामोश साइड इफ़ेक्ट वाली अद्वियात की तरवीज, जेनेटिकली इंजीनियर्ड वायरसेस और बीमारियों का आलमी और इलाकाई फैलाव, ग्लोबल वार्मिंग के ज़रिए कहत साली, सैलाब बर्पा करना, पीने के पानी और अजनास की कमी क्रिएट करना वगैरह। ये तो रही इल्यूमिनाटी की प्लानिंग। अब आते हैं कोरोना वायरस की तरफ। मेरे नज़दीक इस वायरस की वबा की तरह पूरी दुनिया में फैलाव इसी शैतानी प्लान न्यू वर्ल्ड ऑर्डर का हिस्सा है। इससे कबल इबोला वायरस, डेंगू, हंटा वायरस, HIV, एंथ्राक्स और सार्स वगैरह का कामयाब तजर्बा किया जा चुका है। वबा के आगाज़ पे ही इंटरनेशनल मीडिया का इसको भरपूर कवरेज देना, सुर्खियों में लगातार तमाम आलमी लीडरों का इस पे बात करना, लोगों को डराया और हरसा किया जाना, फ़ौरन लॉकडाउन कर्फ्यू की बातें करना, ये सब वही SOP है जो प्रोपेगेंडा के लिए वस्तान और इलाक़ हमले के वक्त इस्तेमाल किया गया। बीमारी फैलाने के साथ साथ इस आलमी लेवल के प्रोपेगेंडा और मीडिया के ज़रिए खरासगी के पीछे भी एक अहम मकसद कार फरमा है, और वो मकसद है माइंड एंड बिहेवियर कंट्रोल, जो कि इल्यूमिनाटी के अहम तरीन इख्तियारों में से है। कोरोना वायरस वबा का फैलाव महज एक ड्रिल है, एक मशक है, एक तजर्बा है। असल वार अभी आगे है। मौजूदा वबा का फैलाया जाना और इसके हवाले से शदीद तरीन और शातिराना मीडिया कैंपेन एक अहम तजर्बा है, जिससे मुस्तकबिल में मज़ीद प्लानिंग की जानी मकसूद है। मौजूदा वबा शायद 2-3 माह में कंट्रोल कर ली जाए और इस बार अमवात भी मजमूई तौर पर कम रहें, मगर मुस्तकबिल में ये तजर्बा मनसूबा साज़ों को मज़ीद बेहतर और ख़तरनाक प्लानिंग करने की सलाहियत दे देगा। इल्यूमिनाटी ने इस वायरस के फैलाव से इंतहाई अहम नताइज हासिल कर लिए हैं और बाकी नताइज वक्त के साथ सामने आ जाएंगे, ताहम इनका भी अंदाज़ा लगाया जा सकता है। नताइज ये हैं कि पहली बात यह है कि लोग बायोलॉजिकल वारफेयर के बारे में बिल्कुल लाइलम निकले हैं और अभी तक इस बायो टेररिज्म को एक कुदरती वबा ही समझ रहे हैं, जो कि उनके लिए एक पॉजिटिव रिज़ल्ट है। दुनिया को लॉकडाउन करने एक कामयाब तजर्बा कर लिया गया और इस लॉकडाउन के नतीजे में लोगों, हुकूमतों, आज़ाद मीडिया और मजहबी रहनुमाओं के रद्द-ए-अमल को नोट कर लिया गया और अब इस लॉकडाउन के असरात जांचे जाएंगे और प्लान की खामियों को दूर करके आइंदा मज़ीद बेहतर प्लान बनाया जाएगा। इस तजर्बा के ज़रिए करंतना का जो कंसेप्ट है एक ही झटके में पूरी दुनिया के लोगों तक पहुंचा दिया गया है और उन्हें शदीद ज़हनी मफलूज करके समझा दिया गया कि जब किसी को बीमार करार देकर करंटीन करने का हुक्म सादर होगा तो इस पे एहतजाज नहीं करना चाहिए। वो शख्स जिस्मानी बीमार या जहनी बीमार यूँ अजीज़ से अजीज़ तर रिश्ते को भी क्वारंटाइन होते देखकर एहतजाज न करने की हमें इनडायरेक्टली तरबियत दी गई है। चनांचे कल जब हमारे मजहबी पेशवाओं को सियासी सूझ रखने वाले रहनुमाओं की जहनी बीमार करार देकर क्वारंटाइन किया जाएगा तो हम न सिर्फ खामोश रहेंगे बल्कि खुश होंगे। हमारे किसी अजीज़ को शैतानी मंसूबों की तकमील में रुकावट समझकर जब उसे खुद साख्ता वारिस का शिकार बनाकर हमसे दूर करने या वारिस के बहाने कत्ल कर दिए जाने की बात होगी तो हम कोरोना वायरस ट्रेनिंग एंड प्रोग्रामिंग की बदौलत कतई एहताज नहीं कर पाएंगे। मेरी बातों पे कुछ दोस्तों को हंसी आ रही होगी, मगर इंतज़ार कीजिए, ऐसा चंद सालों बाद दहाइयों में होने वाला है। एक नतीजा ये भी हासिल हुआ है कि दुनिया भर की तरक्की याफ्ता मेडिकल साइंस अभी इल्यूमिनाटी के मातहत काम करने वाली मेडिकल
بائیو انجینئرنگ لیبس سے بہت پیچھے ہے اور ایسے وائرس کی کئی ماہ سے مسلسل تباہی کے باوجود کوئی لیب اس کا توڑ نہیں بنا سکی، جو کہ شیطانی منصوبہ سازوں کے لیے بہت خوشائند ہے۔ سب سے اہم نتیجہ یہ ہے کہ دنیا اب انہی چند فارماسیوٹیکل کمپنیوں کی جانب دیکھ رہی ہے جو ان شیطانی تنظیموں کے کنٹرول میں ہیں۔ دنیا بے بسی کے عالم میں ہے، حکمران بھی بے بس ہو کر بل بلا رہے ہیں اور گھٹنے ٹیک چکے ہیں۔ آج پوری دنیا کے عوام اور حکمران ان مغربی دواساز کمپنیوں کی طرف حسرت امید اور آس بھری نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں کہ کب اعلان ہوگا کہ وبا کا علاج دریافت کر لیا گیا ہے۔ شاید آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ اس بات پہ شیطان کے پجاری کس قدر خوش ہو رہے ہوں گے۔ وہ سوچ رہے ہوں گے مستقبل کے اس منظر بارے جب وہ پوری دنیا میں مصنوعی قحط برپا کریں گے اور سارا غلہ اور اجناس ان عالمی سرمایہ داروں کے پاس ہوگا اور ان کا سربراہ دجال کہے گا مجھے اپنا رہنما مانو تب غذا دوں گا، پھر کہے گا اپنا خدا مانو تب آرٹیفیشل رین برساؤں گا اور اجناس دوں گا۔ کیا حسین منظر ہوگا وہ! اس بات کا اشارہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ میں بھی ہے کہ غذا، اجناس، بارش سب کچھ دجال کے کنٹرول میں چلا جائے گا۔ لوگوں کے لیے ایمان بچانا مشکل ہو جائے گا۔ پہلے بھی ایک پوسٹ میں عرض کر چکا ہوں کہ آنے والے سالوں میں وہی قوم سپر پاور کہلائے گی جس کے پاس بائیو ٹیکنالوجی، جینیٹک انجینئرنگ، بائیو میکینکس، میڈیسن اینڈ فارماسیوٹیکل ٹیکنالوجی اینڈ ریسرچ ہوگی۔ اگلی جنگیں جہاں روایتی جنگی ساز سامان سے لڑی جائیں گی، وہاں میڈیکل انڈسٹری انتہائی اہم کردار ادا کرے گی۔ یاد رکھیں عالمی شیطانی تنظیموں کی بھی بہت سی کمزوریاں ہیں، جن میں سے ایک ہے ماس اویئرنیس۔ جتنے زیادہ لوگ اس کے شیطانی منصوبے سے اویئر ہوتے جائیں گے، ان کے شیطانی منصوبے اتنی جلدی ایکسپوز ہوں گے اور انہیں ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مذہب سے لگاؤ سطحی معلومات کے بجائے حقیقی تعلیم، شعور اور کرٹیکل انالیسس کی صلاحیت ان شیطان کے پجاریوں کی اصل دشمن ہے۔ جنسی بیراروی اور مذہبی بیزاری، عورت کی آزادی ان کے اہم ہتھیار ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ دجال تب ظاہر ہوگا جب اس کے بارے میں بات کرنا کم کر دی جائے گی۔ یہی صورتحال آج ہے۔ دجال کی بات کی جائے تو لوگ اسے ہنسی مزاح میں اڑا دیتے ہیں۔ یہ وہ فتنہ ہے جس کے شر سے صحابہ اور دیگر انبیاء تو ایک طرف خود انبیاء کے سردار صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے۔ کرونا وائرس وبا دجال کے شرور میں سے ایک شر ہے اور یہ شخص ایک جھوٹا لیبارٹری ٹیسٹ ہے۔ ابھی اصل وبائیں آنا باقی ہیں۔ یہ جو بے بسی ہم محسوس کر رہے ہیں یہ کچھ بھی نہیں۔ آنے والے دجالی فتنے اور شر اس سے کہیں بڑھ کر ہوں گے۔ اندازہ لگا لیجئے کہ دجال کے شر کیسے ہوں گے اور کیا وجہ ہونی ہوگی کہ انبیاء کے بھی اس سے پناہ مانگی۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ مسلمان سنبھل جائیں اور یکجا ہو جائیں۔ عرب شہزادے عیاشیوں اور غیر ضروری امارات بنوانے کے بجائے مسلم ممالک میں تعلیم و تحقیق پہ دولت خرچ کریں اور یہاں میڈیکل سائنس، میڈیسن، بائیو جینیٹک انجینئرنگ کے شعبوں میں مہارت حاصل کی جائے اور ایسے دجالی حملوں سے بچنے نیز عوام میں اور مسلمانوں میں خصوصاً قوت مدافعت بڑھانے والی نیچرل ادویات کی تیاری ممکن بنائی جائے تاکہ مسلمانوں کو مغرب کی جانب نہ دیکھنا پڑے اور سخت ترین حالات میں بھی شیطان کے پجاریوں کے سامنے گھٹنے نہ ٹیکنے پڑے۔ تب تک ویل ڈن ایلومیناٹی، تم اس تجربے میں کامیاب رہے، مگر یاد رکھنا تم اپنے منصوبے بناتے ہو اور اللہ اپنے منصوبے بناتا ہے اور اللہ بہترین منصوبہ ساز ہے۔